मगर रोजे की नीयत करनी है, सवाब की नीयत, इखलास की नीयत, तवज्जो करो, रोजा रखना, अपने आप को झूठ करो, गुनाहों को, बुरे कामों को, बुरे अमाल को अपने आप को महफूज रखना। तेरी अख भी पाक हो, तेरा हाथ भी साफ हो, तेरी जुबान तो लवियात भी ना निकलना। तू अपने कम्मां दे ना पैरां नाल चल के किसे बुरे काम वल भी ना जाए। नमाज़ पढ़ के पढ़े, नमाज़ तरावी पढ़े, कुरान की तिलावत करे, रब्बे काबा की काबा करे। मदीने दे तां सियासतदान दा वादा झूठा हो सकदा, सियासतदान ते वेख्या जी ओ भड़ी चोर, ओ बकरी चोर, ओ नीला चोर, सारे चोर, टब्बरी चोर। दुआ करे अल्लाह कर, दुआ ते कर छड़िया करो। जेड़े मदद के नाम से भी वोट मंगते ने ना, इन्हों भी अपना मुहासबा करना चाहिए। जे असी मजहब के नाम से वोट मांगने तो सानू दूसरिया नो बेहतर, ये गल ठीक है कि नहीं? तवज्जो करो, लेकिन तवज्जो करो, ये सारे चोर। लेकिन नबी रहमत ने फरमाया जेड़ा इन्ना बुरे अमाल को महफूज हो, जिन्हें अपना दामन बचा। मौलाना हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला दे असी मुकल्लद आ, आप जा रहे सन ते अगे अगे एक नौजवान सी, आपने फरमाया बेटा ए चिक्कड़ हो गया, बारिशों की वजह तो चिक्कड़ वेखी कितने तेरा पैर ना फिसल जाए, कितने लत हड्डी कितने लत दी फ्रैक्चर ना हो जाए, टुट ना जाए। हाय नौजवान भी कुचंडिया दा सी, कहन लगा बाबा जी मेरी गल छड्डो, मैं डिगांगा ते मेरी लत भजेगी, जे तुसी तिलके ते मजहब तिलक जाएगा। सानू बस भी लोगों नू अत्याचार का दामन अपने हथों नहीं जान देना चाहिए। सानू रवायती सियासतदाना की तरह झूठे वादे झूठे कौल करार नहीं करने चाहिए। जेड़ी गल करिए जुबानों कढ़िए ओहदे तों पहला दे आखो इंशाअल्लाह, दूसरी गल नबी रहमत ने फरमाया तवज्जो करो, जिन्हें रोजा रख के बुरे अमाल नहीं किए, बुरा काम नहीं किया, अख नाल जुबान नाल कन्ना नाल चुगलियां नहीं सुनियां, ऐ मेरियां मावां भैणां बैठी दियां नूह नूह नूं सस नाल, सस नूं नूह नाल, दराणी नूं जठाणी नाल, है ननान भरजाई नूं, इन्ना चुगलियां करन दा इन्ना शौक नमाज का पता नहीं, रोजे का पता नहीं, कुरान की तिलावत का पता नहीं, चूट चूट चलन दिया, सारा सारा टब्बर टीवी के अगे बह के फिल्मा वेखन दिया, सारी सारी दिहाड़ी सारा सारी रात मोबाइल चलन दिया, नमाजों का पता नहीं, फिर आखना साढ़े घर ना उस पता नहीं। जे छड़ के दुनिया इंशाल्लाह
बीमारी ने तेन इजाजत ना दी तेन नीयत का भी सवाब मिले आखो इंशाला आखो इंशाला तरावीयां पढ़ांगे जवाब उठे देना पैना तवज्जो करो गुनाहगार पेश हो जाएगा अल्लाह फरमाएगा तू कौन है अल्लाह मैं है रोजा आ जाए कह दो सुभान अल्लाह। बुखारी शरीफ में इमाम बुखारी ने लिखी है इमाम मुस्लिम ने भी हदीस पाक की नकल की है अदील भाई नबी रहमत ने फरमाया रोजा आ जाएगा या अल्लाह ये सारा दिन मेरा इकराम करता रहा इन प्यास भी लगती सी भूख भी लगती सी इहदे सामने अपना कई एडिया ख्वाहिशात सन इंसान सी ना इन्हें अपनी ख्वाहिशात को इस मर्दो जन ने कंट्रोल किया तजावज ने किया फ्रिज में जो ठंडे पानी की बोतल कट के मुंह नहीं ला रही ठंडा फ्रूट कट के छेती में खादा नहीं खाने नहीं खाते या अल्लाह इन दुनिया में हर शहर बर्दाश्त की मेरा इतराम किया मौला ये मैं सिफारिश करना इन जन्नत दे दे अजे रोजे की गवाही सिफारिश खत्म होगी तो अल्लाह का कुरान आ जाए कह दो यार सुभान अल्लाह अमल के किस्मत के नाल करना सुन के कह दो सुभान अल्लाह। आओ मुसलमानों नबी रहम आखिरी हदीस है वे नबी रहमत ने फरमाया अल्लाह का कुरान आ जाएगा आखिरी मौला अल्लाह तो अलावा कोई सिफारिश करने वाला नहीं ओए कमीने हया
امام مسلم نو پوچھ لے میں ڈنکے دی چور دیا نا وا جس ویلے روحا سوارے روزے دی گزارش ختم ہوے گی پھر قران سوارش کرے گا اللہ میری تلاوت کرن والے نو اس بندے نو جنت عطا کر دے رب کعبہ دی قسم اے جائے امام بخاری نو پڑھ کے ویل لے امام الانبیاء نے فرمایا صحابہ سفارش اللہ قبول کر کے گناہگار کو جنت دے گا۔ تے یاد رکھ لو دوسرا میں ایک بھی آکھاں اے جڑے لوک آندے نا فلانے پیر دا پلہ پھڑ کے لنگ جاؤں گے ککر شاہ پٹیرے شاہ ہیں دلے شاہ کنجر شاہ بے غیرت شاہ مریداں کہنا سانو انہوں نے پٹھے پاس لایا سی اوتھے ہی مرید تے اوتھے ہی پیراں نے کن پھڑے کی ہونے نے نماز نسبت بڑی چیز ہے نبی دی تھی سیدہ فاطمہ تو نبی پاک دی بارگاہ غلام آئے بیت المال لونڈیاں بھی آئیاں تے غلام بھی آئے تے مولا علی نے فرمایا اے دختر رسول اپنی بیوی سیدہ فاطمہ نے فرمایا اے دختر رسول تو آڈے ابا جی تے کل لونڈیاں بھی آئیاں نے غلام بھی آئے نے تے اپنے ابا جی نو جا کے آکھو نا ابو جی کوئی ایک ادھی لونڈی مل جائے میرے گھر دا کام کر دے کرے میں سارا دن بچیاں نو سامھدی ہاں تھک جانی ہاں ہوں توجہ کر دھیاں پیو دے بوہے دے اتے آن جس ویلے دھیاں پیواں دے بوہے دے اتے آندیاں نے بھراواں دے بوہے تے بھرا خوشی دے نال بھیڑاں دے سر تے ہاتھ رکھ کے آندیاں نے دھیے تے پیو آندے نے دھیے بول بھن بول یہ نہ آکھیں اما ابا ٹر گیا تے تیرے پیچھے کوئی نہیں اسی تیرے ویر ہیں اپنی بھن ماواں دے حق نہ کھایا کرو توجہ کرو نبی پاک دے کول میرے نبی رحمت نے اٹھ کے کھلو گے اپنی بیٹی نو سینے نہ لایا فرمایا بیٹی فاطمہ کیویں آئی ہے ابو جی تھک جانی ہے تو سنیا لوڑیاں آئی ہیں ہائے یہ کدی بیٹی ہے جڑے امام الانبیاء نے وجہ تخلیق قائم فرمایا بیٹی تینوں لونڈیاں دی بجائے تینوں کوئی عمل نہ دس دیا کیا دو سبحان اللہ فرمایا بیٹی سارا دن جڑے تو تھک جائے نا عبادت کر کے رات نو سو لگے تے بیٹی سو لے بیٹی کر دعا سبحان اللہ بیٹی کر دعا الحمدللہ چوتھی کر دعا میرا ویر کلمہ نبی پاک دا پڑھیا نماز تو بغیر چھٹکارا نہیں روزیاں تو بغیر چھٹکارا نہیں جے آؤ اج عہد کرو
मेरे नौजवान ने ये महफिल इस वास्ते सजाई है कि सानू दीन दा पता चले, सानू नबी पाक की सीरत दा पता चले। अल्लाह असी अपनी जिंदगियां किवें गुजारीए, फरमाया जिवे मेरे यार ने गुजारी है वे गुजार के। सुभान अल्लाह, तू चले ते ना पता लगे किसे कोई चोर जा रहा है, डाकू जा रहा है, ठग जा रहा है। हाँ तू चौधरी ते है। कदी नबी रहमत ने फरमाया ओए तवज्जो करो, अपनी जमीना ते फेरा मार दियो, बंगलिया ते फेरा मार दियो, कारखानिया ते फेरा मार दियो, कदी अम्मी ते अब्बे दी कब्र ते भी फेरा मार दियो। कब्रस्तान जाके वेख तेरे तो पहले जिहड़े बड़े बड़े वड्डे चौधरी सन ना इस पिंड दे, ओह मिट्टी दे विच मिट्टी होए बैठे। मैं तो तू कहे बाग दी आओ, सिर्फ इतना मकसद सी अल्लाह मैनू ते तैनू अमाले सालिया दी तौफीक दवे। अल्लाह इन्हां नौजवानां दे विच बरकत ता फरमाए, ईमान विच बरकत ता फरमाए।